भाई था, वाहिद कफील था हमारा। 6 बहनें, उनकी वाइफ है, उनके 2 बच्चे, बूढ़े माँ बाप है, और हमारा कोई कमाने वाला नहीं है, कोई आप कमाने फिक्र ना करें, हम जान और साहब वो इनको चले तो ही हमने गए। नोट किया हुआ ना पूरी तरह, आपका हम पूरा देखेंगे, ध्यान रखें, फिक्र ना करें जी। शरीक होते ना, तो आप इस वक्त लाखों लोगों के दिल में आप मैंने पहले दिन इंटीरियर मिनिस्टर भेजा, फेडरल मिनिस्टर भेजे, वो सिर्फ आपका ध्यान रखने के लिए था। सर ये बात ये है कि हज़ारा कम्युनिटी के साथ पहला वाक़या नहीं है, मुझे बहुत पता। से वाक़यात हुए, इसलिए इससे पहले भी बहुत से वज़रा आए गए, सिर्फ यकीन दहानी करके चले गए कि आज के बाद नहीं होगा, इसलिए हमारा वाहिद सहारा आप थे। 1 साल पूरा हमने जो भी सर कोशिश की आपको प्रोटेक्ट किया, और इंशाल्लाह फिक्र ना करें। पहली दफ़ा ये हुआ है कि किसी हुकूमतों ने तहरीरी तौर पर लिख के दिया जी हमने इसलिए कहा है कि हम आपको लिख के देंगे कि जो आपकी अब हमने आपसे वादे किए हैं इंशाल्लाह वो पूरे करेंगे, और इसके लिए कई वादे पूरे कर भी दिए जो उसमें हमने कर भी दिए। अच्छा, ये भी बेटा इस बार आप देखेंगे, अब मुख्तलिफ देखेंगे। नाज़रीन, ये मनाज़िर आप देख रहे हैं, कोयटा में वज़ीर आज़म इमरान खान की हज़ारा बरादरी के मुतासरीन से बातचीत जारी है, और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ये कहा गया कि तमाम तर जो मुतासरीन हैं उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाएगा, और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कहा गया कि जो आपसे वादे किए गए उनमें से बहुत सबको पूरा भी किया गया है, और मज़ीद जो वादे हैं उन्हें पूरा किया जाएगा और तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाएगा। और हज़ारा बरादरी की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब इमरान खान से ये कहा गया कि आप ही हमारा वाहिद सहारा हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको लिए चलते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त दुआ कर रहे हैं जो शोहदा थे इस सानहे के, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं पहले भी आया हूँ, अपनी हज़ारा की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है इनके आपके पास पहले आ चुका हूँ, और बड़े बड़े सानिया हुए हैं आपके साथ, और मुझे इतना भी पता है कि जब वॉर ऑन टेरर, जब ज़्यादा पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो उन दिनों में लोग घबराते थे आपके पास इमाम बारगाह में आने के लिए, तो तब भी मैं आपके पास आया हूँ। और मैं आपका जो सारा जिस तरह की आपके ख़िलाफ़ जो दहशतगर्दी है, और जो एक सेक्टेरियन ग्रुप जिसकी वजह से यहाँ इतनी ज़्यादा हज़ारा कम्युनिटी के अंदर इतने ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं, तो वो मुझे पूरा आ गया। और मुझे याद है मैंने जब एक सेक्टेरियन ग्रुप का नाम लेके पिछली बारी उनकी जब मजम्मत की, तो उन्होंने मुझे धमकियाँ दी। जो मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ वो ये कि पहले तो मैं आपका सारा इशू समझता हूँ, शायद वो पॉलिटिशियन हूँ जो कि मुकम्मल तौर पे जो आपकी तारीख़ है पिछले 20 साल में जो होता रहा है वो मैं सारा समझता हूँ। दूसरी चीज़, जब ये वाक़या हुआ तो इससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि पिछली मार्च से हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने हमें आगाह किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में इंतशार फैलाना चाहता है, और उस इंतशार में ख़ास तौर पे शिया के आलिम और सुन्नी आलिम को उनकी कत्ल करके तो एक सारे मुल्क में कम्युनिटीज़ के बीच में इंतशार फैलाना चाहता है। तो मैंने ये कैबिनेट में सबसे पहले बताया, फिर मैंने इसके ऊपर स्टेटमेंट भी दी जब एक सुन्नी आलिम को कराची में कत्ल किया गया, ये मेरी स्टेटमेंट्स भी हैं तब। और ये मुसलसल, और हमारी ISI ने, मैं उनको दाद देता हूँ कि उन्होंने कम से कम 3 या 4 बड़े प्लॉट्स जिसके अंदर ये कत्ल करने लगे थे शिया या सुन्नी उलमा को, तो उन्होंने उसको भी पहले से ही प्रीएम्प्ट किया, यानी इनको पकड़ा लोगों को जो करने लगे थे। तो ये जो हुआ है, मेरे ज़हन में कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ी गेम का हिस्सा था। इसमें मुझे पूरी तरह जब ये हुआ यकीन था कि ये वही जो एक पूरी कड़ी है मुल्क में इंतशार फैलाने की, उसका ये हिस्सा है। लिहाजा मैंने पहले इंटीरियर मिनिस्टर को आपके पास भेजा, क्योंकि जो सबसे चीज़ हमें करनी क्या थी
کہ ہمیں جو لوائقین ہیں, جو فیملیز ہیں, جس میں بڑی بڑی افسوسناک چیزیں ہیں. ایک آمنہ بی بی بیٹھی ہوئی ہیں جن کے 5 بھائی وہاں شہید ہوئے, اور دوسرا محمد صادق جو ایک ہی 6 بہنوں کے بھائی تھے. تو یہ مجھے اس لیے میں نے ان کو فوری بھیجا کہ ہم پہلے تو جو فیملیز ہیں ان کو پورا اعتماد دلوائیں کہ ہم ان کی پوری طرح ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہر طرح ان کی مدد کریں گے, ان کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. دوسری چیز, میں نے آپ کی ساری ہزارہ کمیونٹی کو میسج بھجوانی تھی کہ ہم پوری طرح, یعنی میری گورنمنٹ, آپ یہ یقین کریں کہ ہم پوری طرح ان لوگوں کے پیچھے جائیں گے جنہوں نے یہ کیا ہے. اور میں ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان سے میں مسلسل رابطے میں تھا. تو اب یہ 35 سے 40 لوگ ہیں یہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں, جنہوں نے جو آئیسس ہے, اور پہلے یہ لشکر جنگ بھی تھا, پھر یہ آئیسس کا حصہ بن گئے ہیں. یہ جو ہم اب دیکھ رہے ہیں ان میں سے کافی لوگوں کو ہماری سیکیورٹی فورسز نے ان کو مار چکے ہیں, لیکن ابھی جو ہیں 35 سے 40 لوگ ہیں یہ. تو آپ یہ یقین کر لیں کہ اس کے اوپر ہمارا پورا پروگرام بنا ہوا ہے. سیکیورٹی فورسز کا ایک سیل بن رہا ہے جس نے صرف اور صرف یہ دیکھنا ہے کہ آگے آپ کو پوری پروٹیکشن, اور یہ جو لوگ ہیں یہ جنہوں نے کیا ہے ان کے پیچھے اب ہم پوری طرح جائیں. تو میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کو دونوں چیزیں, کہ ایک تو فیملیز, جو مسئلہ تھا فیملیز کا, کہ ان کو پورا اعتماد دلوائیں, ایک آپ کی کمیونٹی کو اعتماد دلوائیں کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری حکومت کی طرف سے, فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ, کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری طرف سے پوری کوشش کی جائے گی آپ کو پوری طرح پروٹیکشن دینے کی. میں صرف یہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر کے لیے اور چیز ہوتی ہے. ایک عام شہری, جب میں پہلے تھا تو میں آیا تھا آپ کے پاس, لیکن پرائم منسٹر ہوتے ہوئے سارے ملک کے اندر ایک کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا کہ آگے کوئی ثانیہ نہ ہو. تو اس لیے میں نے ان کو بار بار میسج بھجوائی. میں نے کہا آپ ان کو دفنا دیں, اور آپ کے دکھ اور درد میں شامل ہونے کے لیے میں فوری آؤں گا, لیکن آپ جب شرط لگائیں گے تو یہ پھر آگے ایک چھوڑے, آج عمران خان ہے, کل کوئی اور پرائم منسٹر ہوگا, یہ سب کے لیے پھر ایک پریسیڈنٹ بن جاتا ہے. تو لیکن یہ میں کبھی آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری طرح علم تھا, پورا میں ان ٹچ تھا اپنے فیڈرل منسٹرز کے ساتھ بھی, میں اپنی سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی مسلسل ان ٹچ تھا. پوری طرح میں یہ فالو کر رہا تھا, ایک چیز میں دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہی ہے. میں آپ کو یہ آج پھر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی تکلیف میں صرف میں ہی شامل نہیں, سارا پاکستان دیکھ رہا تھا, اور آپ کی دکھ اور درد میں ہم سب شامل تھے. صرف یہ مجھے خوشی یہ ہے کہ شکر ہے کہ آپ نے ہماری بات مانی اور ان کو, شہیدوں کو دفنا دیا. لیکن میں پھر آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی تھی, ساری قوم آگے سے آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی. میری گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, پروونشل گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, ہماری سیکیورٹی فورسز آپ کے ساتھ کھڑی ہیں. یہ میں آیا ہی آپ کو کہنے یہ تھا کہ یہ ہمارے بچے ہیں, ہماری بہنیں ہیں, ان کا پورا دھیان رکھیں گے, اور ساری جو بھی شرائط ہے وہ مانی, اور پھر بھی آگے آپ کا دھیان رکھیں گے. آپ کی ہزارہ کمیونٹی کو یہ میں ایشورٹی دیتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. میرا جو مشن ہے نا وہ یہ ہے کہ صرف پاکستان میں لوگوں کو یونائٹ کرنے کا, صرف پاکستان میں نہیں, یہ جو مسلمان دنیا کے اندر اس وقت, آپ خود سارے زیادہ تر آپ کی کمیونٹی میں پڑھے لکھے لوگ ہیں, اور مجھے بڑی یہ ہمیشہ تعجب ہوتا ہے کہ آپ میں بڑی پولیٹیکل اویئرنیس ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں شیعہ سنی کا ساری ایک فساد, ہمیں پتہ ہے کہ کون پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے. تو میری صرف یہ کوشش نہیں ہے کہ یہاں پاکستان میں ہم سب کو اکٹھا کریں, میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ مسلمان دنیا میں ہم یہ جو ڈیوائیڈ لائی جا رہی ہے, تقسیم, ڈیوائیڈ اینڈ رول کرنے کی, وہ بھی ہم ختم کریں. اور میں نے بڑی کوشش کی ہے ایران اور سعودی عربیہ کے بیچ میں ہم کسی طرح یہ جو آپس میں ان کے تعلقات کو ٹھیک کیا جائے. تو میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہے کہ اس ملک میں بھی یہ جو فتنہ پھیلانے والا جو ایلیمنٹ ہے, اس کے پیچھے ہم جائیں اور ہم اپنی قوم کو اکٹھا کریں, اور انشاءاللہ اس کے لیے
मैं पूरी कोशिश करूँगा। नासिन, कोयटा में वज़ीर आज़म इमरान खान इजहार ख्याल कर रहे हैं। उन्होंने सानह मच के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया, शोहदा के लिए दुआ भी की और इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कहा गया कि हज़ारा बिरादरी के पास पहले भी आ चुका हूँ, हज़ारा बिरादरी के साथ खड़े हैं। हम अपनी हज़ारा बिरादरी को बिल्कुल तनहा नहीं छोड़ेंगे और हज़ारा बिरादरी के साथ किए गए तमाम वादे हुकूमत पूरे करेगी। PTV न्यूज़ से ये थी ताज़ा तरीन।